अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने देखा था पेंशन फ़ंड में इन्वेस्ट करने के क्या बेनिफिट हो सकते हैं। इस वीडियो में हम शॉर्ट तरीके से देखेंगे कि किस तरह आपने अपना अकाउंट खोलना है। एक बात आपने याद रख लेनी है कि अकाउंट कोशिश करें आप मोबाइल की बजाय लैपटॉप या कंप्यूटर या पीसी वगैरह पे खोलें, ठीक है। तो उसमें थोड़ा-सा आपको आसानी होगी। मोबाइल में भी अगर आप ट्राई कर लें, अगर खुल जाए तो बेहतर है। वैसे कहीं न कहीं इशू बना देते हैं, लेकिन मे बी आपका ना बने। तो आपने आ जाना है मेन वेबसाइट पर, ओपन योर डिजिटल अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद आएगा डिजिटल अकाउंट ओपनिंग, आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ रहा है प्रोसीड टू अकाउंट ओपन फॉर्म, आपने इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने पेंशन फ़ंड को सिलेक्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। अगर आपका पहले भी अकाउंट मौजूद है तो भी आपने पेंशन पर ही करना है, ठीक है। और उसके बाद आप जहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ अकाउंट ओपनिंग रिक्वेस्ट, आपने अपना CNIC मेल नंबर देना है। फ़ोन आपका पोर्टेड तो नहीं है, मतलब किसी सिम टू चेंज जोंग से जैज़ तो नहीं है इस तरह। और मोबाइल नंबर कोशिश करें आप अपने नाम पे जो हो उसको देंगे, नहीं तो आपको और थोड़ी सी प्रॉब्लम ये होगी कि आपके जिस नाम पे है उसका वो थोड़ा-सा फॉर्म होगा, वो फ़िलअप करना पड़ेगा और उसका आईडी कार्ड भी अपलोड वगैरह करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपने कोशिश करनी है अपने नाम पे होनी चाहिए। उसके बाद वेरीफाइड डिटेल पर क्लिक करेंगे और आपको एक जो भी आपने नंबर दिया होगा उस पर आपको एक OTP आ जाएगा। OTP दे के आपने प्रोसीड टू फॉर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ आ जाएगा, आपने अपना नाम बताना है, मदर का नेम, डेट ऑफ बर्थ, CNIC की इशूस, एक्सपायरी और लाइफ टाइम एक्सपायरी तो नहीं है। अगर वो वाला कार्ड बना हो तो वो आप उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद आपने बताना है कि मुस्लिम है, ज़कात को भी आपने नो ही रहने देना है, इसको नहीं छेड़ना। आर यू रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान, अगर आप बाहर भी रहते हैं तो आपने उस हिसाब से सेट कर लेना है। आर यू डुअल नेशनल, दो नेशनलिटी हैं तो भी आपने बता देना है, सेव एंड कंटिन्यू। उसके बाद आपने अपने मुल्क बताना है, किस सिटी में रहते हैं, आपका एड्रेस क्या है, उसके बाद लैंडलाइन नंबर क्या है, आपका जिस बैंक में अकाउंट है यानी कि जो आप उसमें ऐड करना चाहते हैं वो आपने इसमें बैंक को सिलेक्ट करके IBAN नंबर PK से जो शुरू हो रहा होता है, PK26MEZN या UNIL या ABPA या NBPHAWB, जो भी आपका बैंक है वो आपने यहाँ पर मुकम्मल लिख देना है, जो 24 डिजिट्स का होगा। उसके बाद यहाँ पर आ रहा है कि अपने एम्प्लॉयमेंट हेल्थ बताएं, एम्प्लॉयमेंट एंड हेल्थ। एम्प्लॉयर कॉन्टैक्ट, अगर आप किसी भी शोबे में जॉब करें उनका नंबर है तो ठीक है, नहीं तो उनकी हेल्पलाइन डाल दें, ठीक है। और ये फॉर्मेलिटी ही होती है। ऑक्यूपेशन टाइप क्या है, वो आप क्या करते हैं। एक्सपेक्टेड रिटायरमेंट एज में आपने 60 डाल देना है, आपने अपनी हाइट बतानी है, वेट कितना है और अपने डॉक्टर का नाम बताना है। कोई ऐसे बता दें, अगर है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे ही कोई बता दें। एड्रेस किधर का है, आपने अपने उसको सिटी का बता देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा कि आपने कैलकुलेट अपनी जो रिस्क है वो टॉलरेंस कितनी है आपकी, वो आपने बतानी है कि मैक्सिमम आप कितना रिस्क बियर कर सकते हैं। कोशिश करें मीडियम वाली साइड पर जाएं या हाई पर भी जा सकते हैं, और पेंशन है तो हाई पर ही जाना चाहिए, लेकिन मीडियम भी ठीक है, माड़ा नहीं है जिसे पंजाबी में कहते हैं। और आपने बताना है कि मंथली कितना सेव कर सकते हैं, इसमें 3-4 आएंगे ऑप्शन, वो आपने बताने हैं। आपने इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव बताना है, लाइफ प्लान है मतलब कि, और काइंड ऑफ नॉलेज गुड एक्सीलेंट, ये वो आपने बता देना है। इन्वेस्टमेंट हॉरिज़ॉन यानी कि आप इसमें मोर देन 3 इयर्स आपने कर देना है, ठीक है। यहाँ पर ये आप देख भी सकते हैं। मीडियम रिस्क आ रहा है और उसके बाद ये 1 to 25 कर लेंगे, जितने भी आपका है उस हिसाब से आपने कर लेना है। मोर देन 3 ईयर करेंगे और उसके बाद कैलकुलेट रिस्क पर क्लिक करेंगे तो आपको ये खुद बता देगा कि आपका इतना स्कोर बनता है और आप इन बैलेंस टू बैलेंस फ़ंड में आप रह सकते हैं। अगर आप हाई रिस्क करेंगे तो फिर आपको उसी तरीके से एक्विटी वाले में लेके जाएगा। उसके बाद डायग्नोसिस डिटेल आपने बता देनी है, मतलब जो अगर आपको कोई हेल्थ प्रॉब्लम है तो वो आप बता दें, अगर नहीं है तो सबको नो नो ही करेंगे। उसके बाद आपने कंडीशंस एंड हैबिट्स, इसमें आपने बस इसको देख लें, अगर आप करते हैं स्मोकिंग वगैरह तो आपने यस कर देना है, और जो भी इसको आपने थोड़ा सा रीड करके आपने कर लेना है, ठीक है, क्योंकि ये पर्सन टू पर्सन वेरी है तो इसलिए। और भी आपने क्वारंटीन जो था कोविड-19 क्वेश्चन उसके बारे से है, ये भी आपने नो ही करना है।
اس کے بعد یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ کویشچن پوچھے گئے ہیں. پھر آپ نے سورس آف انکم بتانا ہے. سورس آف ویلتھ یعنی کہ سورس آف انکم کیا ہے, سیلری ہے, بزنس کرتے ہیں جو بھی. اس کے بعد آپ نے سورس آف ویلتھ وہی بتا دینا ہے. اور ہیز اینی فائنینشیل, اس میں آپ نے نو ہی مطلب جس طرح ہے اس طرح ہی رہنے دیں, کسی نے ریفیوز نہیں کیا. آپ پولیٹیکل کس بیک گراؤنڈ سے نہیں ہے, یا کوئی جس طرح MPs ہوتے ہیں یا ان سے افیلیشن تو نہیں آپ کی, اگر ہے تو وہ یس کر دینا ہے. اور اس کے بعد آپ نے یہ US میں یہ ایک ہوتا ہے فارم, اس میں آپ نے بتا دینا ہے فرام وچ کنٹری یور انکم از بینگ جنریٹڈ. آپ نے پاکستانی سلیکٹ کر لینا ہے اس کو, یا جدھر سے بھی ہیں, دبئی, سعودیہ وغیرہ, فرانس, اٹلی, جو بھی. اس کے بعد آپ نے کچھ ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں جس میں شناختی کارڈ کی فرنٹ اور پھر بیک, اور اسی طرح آپ نے جو بھی پاسپورٹ ہے, نائی کوپ وغیرہ ہے, وہ سارا آپ نے یہاں پر کر دینا ہے. اگر آپ کا نائی کوپ بنا ہوا ہے تو پھر آپ نائی کوپ کریں گے. اس کے بعد آپ کا آ جائے گا اس میں سگنیچر کارڈ. آپ نے کسی بھی وائٹ پیپر پر سائن کر لینے ہیں تو یہ آپ کے ادھر اپلوڈ کر لینا ہے. اور سورس آف انکم میں جس طرح اگر آپ کی کوئی شاپ وغیرہ ہے تو اس کا کوئی لیٹر پیڈ ہے تو, یا وزٹنگ کارڈ وغیرہ ہے وہ کر دیں, یا کوئی سیلری سلپ کر دیں, یا کوئی آپ کا جو بھی بنتا ہے, کوئی زمین کا فرد ہے, یا جو بھی انکم پروف آپ نے بتا دینا ہے. جوائننگ لیٹر, آفر لیٹر جس طرح کہتے ہیں, وہ آپ اس میں شو کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ کا سم اگر کسی اور کے نام ہے تو پھر یہاں پر سم اونر کی آپ نے ID کارڈ ڈیٹیلز دینی ہے, فرنٹ بیک کی پکچر دینی ہے. اور اس سے پھر ایفیڈیوٹ بھی, وہ ایک فارم آپ کو آن لائن ہی مل جائے گا تو آپ وہ کریں گے. اور ادر ڈاکومنٹس میں کچھ ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو اس کو خالی رہنے دیں. اس کے بعد آپ نے اپنی ایک لائیو فوٹو کھینچنی ہے. اور لائیو فوٹو کے بعد یا ادھر میں بھی اپلوڈ والا آپشن آ جائے تو آپ نے وہ والا سلیکٹ کر کے پکچر اپلوڈ کر لینی ہے. اور اس کے بعد یہاں پر آ جائے گا پھر انویسٹمنٹ ڈیٹیلز آئیں گی. آپ نے جتنے سے سٹارٹ کریں 1000 منیمم آپ کر سکتے ہیں, اور باقی ملٹیپل آف 5 یعنی کہ 5, 10, 15, 20 اس طرح. اور یہاں پر آپ نے یہ تھوڑا سا ریڈ آؤٹ کر لینا ہے اور سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے. اس کے بعد یہاں پر آپ کو کہیں گے کہ آپ کی جو بھی رسک ہے وہ آپ نے کتنا لینا ہے, ہائی وولٹیلٹی لینا ہے, میڈیم لینا ہے, لو لینا ہے, جتنا بھی, تو وہ آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. لائک اگر میڈیم کریں گے تو اس میں منیمم جو 35% ہے وہ ڈیٹ میں لگائیں گے, ڈیٹ سب فنڈ میں, اور 40% منی مارکیٹ فنڈ میں, اور 10%, اور اسی طرح ایکویٹی میں 35 لگائیں گے, ڈیٹ میں 40%, اور منی مارکیٹ میں 10% لگائیں گے. اس طرح ہائی میں منیمم جو ایکویٹی پرسنٹ ہے وہ 65 لگائیں گے, اور ڈیٹ میں 20% لگائیں گے, اور اسی طرح یہ آپ کا کچھ یہ پورشن سیو کر لیں گے, اس کو انویسٹ نہیں کریں گے. اور اس کے بعد آ جاتا ہے جو بھی آپ نے سلیکٹ اسکیم کر لینی ہے, 100% منی مارکیٹ کرنا ہے جس طرح, یا لائف سائیکل پلان لے کے چلنا ہے. اس میں 80% اکویٹی ہو جائے گا اور 20% جو کہ لو رسک میں ہو جائے گا. تو یہ بھی ایک اچھا کمبینیشن بن سکتا ہے, آپ نے اپنے حساب سے سلیکٹ کر لینا ہے. اور پھر آ جائے گا یہاں پر آپ نے ٹرم اینڈ کنڈیشنز کو سلیکٹ کر لینا ہے, اور چیکس وغیرہ اس میں ہوں گے, یہ ایگری یہ وہ کر کے آپ ریڈ آؤٹ بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کو آ جائے گا میسیج کہ کنگریچولیشنز, آپ کا اکاؤنٹ کھل گیا ہے. 2 سے 3 دن میں اگر آپ کو کوئی میل آ جائے گی کہ ایک پرسن اسائن ہو جائے گا, کہ اگر آپ کا کوئی ایشو ہوگا آپ کے کسی ڈاکومنٹس میں یا کسی بھی نمبر وغیرہ میں تو آپ کو وہ میل کر دیں گے. اگر میل میں وہ سارٹ آؤٹ ہو گیا تو ٹھیک ہے, نہیں تو آپ کو دوبارہ سے کچھ وہ چیز ہوگی وہ آپ نے دینی ہے. اور وہ جب دوسری دفعہ دیں گے تو وہ اس میں اتنا کوئی نہیں ہے, جو چیز جسٹ آپ فرسٹ آپ نے جس طرح OTP لگایا تو اس کے بعد وہیں سے ہی یعنی کہ کنٹینیو ہوگا, آپ کو دوبارہ سے اتنی محنت نہیں کرنی پڑے گی, ریکارڈ سیو ہو جاتا ہے. تو میرا بھی اسی طرح ہوا تھا, کوئی نمبر کا ایشو بن گیا تھا تو میں نے اب دوبارہ اپلائی کیا تھا. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد آپ کو اکاؤنٹ کھلنے کے بعد میل آئے گی کہ آپ نے یہ جتنی اماؤنٹ لائک 1000 کی ہوئی تھی تو 1040 کا وہ بنے گا, وہ آپ نے ایپ کے تھرو پے کر لینا ہے. تو اس کے بعد آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ پھر لاگ ان وغیرہ وہ دیں گے سارا. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح پروسیس چلے گا. امید آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی, تو نہیں بھی سمجھ آئی تو آپ مجھے بتا دیں, میں آپ کو انشاءاللہ مزید گائیڈ کر دوں گا. تو آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو زور سے دبائیں تاکہ چینل کا نوٹیفیکیشن مجھے آ جائے کہ آپ نے کر لیا ہے.
थैंक्स फॉर वॉचिंग भी कर लेंगे। बाय।